हेडलाइंस आपने जानी। आगाज में बात करेंगे शारजाह से कराची आने वाले निजी कार्गो तैयारे से राब्ता मुनक़ता हुआ। तैयारे का कराची से तकरीबन 155 नॉटिकल मील मगरिब में राब्ता मुनक़ता हुआ और समंदर में सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। लापता कार्गो तैयारे में अमले के 5 अफराद सवार थे। K2 एयरवेज का बोइंग 737 कार्गो तैयारे में नेविगेशनल सिस्टम में खराबी हुई। डिप्टी ब्यूरो चीफ मोहम्मद सलाउद्दीन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। सलाउद्दीन, बताइएगा। देखिए, बिल्कुल ये K2 एयरवेज का बोइंग 737 तैयारा है जो शारजाह से कराची आते हुए नेविगेशन सिस्टम में खराबी का शिकार हुआ। कराची एरिया कंट्रोल सेंटर ने तैयारे को फौरी रहनुमाई फराहम की। चंद मिनट बाद तैयारा तेजी से नीचे आना शुरू हो गया था। तैयारे ने अचानक सिमत तब्दील की। कराची से तकरीबन 155 नॉटिकल मील मगरिब में रेडार राब्ता मुनक़ता हो गया था। वाक़े के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन सेंटर फाल कर दिए गए। ये कहना है तर्जुमान पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी का। समंदर में सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। लापता कार्गो तैयारे में हमले के 5 अफराद सवार थे। मुख्तलिफ इदारे मुश्तरका तौर पर लापता तैयारी की तलाश में रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। जी तो सलाउद्दीन, अभी तक रेस्क्यू ऑपरेशन की पोजीशन क्या है? क्या कुछ मिल सका? कोई जहाज से मुतालिक, तैयारे का कोई मलबा, कोई ऐसी चीज़ जिसे पता लग सके इससे मुतालिक? नहीं, अभी तक तो कोई ऐसी वो नहीं मिल सका है। रेस्क्यू टीम में मैरीटाइम एजेंसी भी रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा ले रही है। निजी कार्गो तैयारे जो ईडी एयर एम्बुलेंस भी वो भी इसमें हिस्सा ले रही है, लेकिन अभी तक कोई चीज़ ऐसी सामने नहीं आई है इसके। और जो तर्जुमान नेविगेशनल पाकिस्तान खराबी की इत्तला मिली थी वो किस हद तक संगीन थी? कोई मेडे की कॉल दी गई तैयारे की जानिब से? देखें, अभी पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी की जानिब से ऐसी मेडे की कॉल नहीं मौसूल हुई थी, लेकिन जरा ये कहते हैं कि कंट्रोल टावर को ये इत्तला फराहम की गई थी कि इनके तैयारे में खराबी हुई है। चूंकि ये शारजाह से कराची आ रहा था, समंदरी हुदूद पे था, तो काफ़ी दुश्वारी हो रही थी ट्रैफिक कंट्रोलर को, लेकिन फिर भी काफ़ी रहनुमाई करने की कोशिश की, लेकिन राब्ता मुनक़ता हो गया था अचानक से। ठीक है, सलाउद्दीन साथ ही रहेगा। शारजाह से कराची आने वाले निजी कार्गो तैयारे से राब्ता मुनक़ता हुआ और तैयारे का कराची से तकरीबन 155 नॉटिकल मील मगरिब में राब्ता मुनक़ता हुआ। समंदर में सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। लापता कार्गो तैयारे में अमले के 5 अफराद सवार थे। K2 एयरवेज का बोइंग 737 कार्गो तैयारा है जिसमें नेविगेशनल सिस्टम में खराबी हुई और कराची एरिया कंट्रोल सेंटर ने तैयारे को फौरी रहनुमाई भी फराहम की। चंद मिनट बाद तैयारा तेजी से नीचे आना शुरू हुआ। तैयारे ने अचानक सिमत तब्दील की और फिर राब्ता मुनक़ता हो गया। इस वाक़े के बाद रेस्क्यू कोऑर्डिनेशन सेंटर फाल कर दिया गया है। सर्च ऑपरेशन भी जारी है। शारजाह से कराची आने वाले निजी कार्गो तैयारे से राब्ता मुनक़ता हुआ। समंदर में इस वक्त सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है और लापता कार्गो तैयारे में अमले के 5 अफराद सवार थे। कराची एरिया कंट्रोल सेंटर ने तैयारे को फौरी रहनुमाई फराहम की। चंद मिनट बाद तैयारा तेजी से नीचे आना शुरू हुआ और तैयारे ने अचानक सिमत तब्दील की और फिर राब्ता मुनक़ता हो गया। इस वाक़े के बाद रेस्क्यू कोऑर्डिनेशन सेंटर फाल कर दिया गया है। शारजाह से कराची आने वाले निजी कार्गो तैयारे से राब्ता मुनक़ता हो गया। तैयारे का कराची से तकरीबन 155 नॉटिकल मील मगरिब में राब्ता मुनक़ता हुआ। समंदर में सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। सलाउद्दीन, बताइएगा इस वक्त अब क्या इत्तलात मौसूल हो रही हैं? क्या बताया जा रहा है? किस तरह से सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है? देखिए, बिल्कुल अभी तक इत्तलात तो मौसूल नहीं हुई, लेकिन यही है कि सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया क्योंकि रात का वक्त भी है और पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी भी इस चीज़ को मॉनिटर कर रही है और जो है रिस्पॉन्स सेंटर भी फाल इस वक्त हो चुका है और अभी तक कुछ इत्तलात ऐसे सामने नहीं आई हैं और लेकिन रेस्क्यू का अमल, सर्च एंड रेस्क्यू का अमल इस वक्त जारी है। मुख्तलिफ एजेंसीज रेस्क्यू के अमल में हिस्सा ले रही हैं। और इसमें तैयारे के अमले के 5 अफराद भी सवार थे, इस हवाले से तस्दीक हो गई है? जी जी, पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी ने इस बात की तस्दीक की है कि 5 अफराद इसमें शामिल थे। ये कार्गो तैयारा था, शारजाह से कार्गो का सामान लेके इसने उड़ान भरी थी और जो कराची की तरफ ये आ रहा था। और उनसे मुतालिक कोई इत्तलात मौसूल हो सकी? उनका ताल्लुक कहाँ से था? कौन लोग थे? कुछ मालूम हो सका? देखें, अभी इस पे पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटीज और दीगर जिस पे तमाम डेटा इसका लिया जा रहा है। जबकि जहाज उड़ान भरता है तो उड़ान भरने से पहले तमाम इसकी पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी को और अमले की फहरिस्त फराहम की जाती है कि इस पे कितने लोग सवार हैं और कितना टन ये सामान लेकर आ रहे हैं। तो इस हवाले से पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी भी अभी इस पे वो लगी हुई है कि तस्दीक करिए कि
اس میں 5 افراد جو سوار تھے کہ ان کا ڈیٹا اکٹھا کیا جاتا ہے۔ تو صلاح الدین، کیا ابتدائی طور پہ یہ بتایا جا سکتا ہے یا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ خرابی کیا ہو سکتی ہے؟ کیونکہ کراچی ایریا کنٹرول سینٹر نے طیارے کو فوری رہنمائی فراہم کی، پھر چند منٹ کے بعد طیارہ تیزی سے نیچے آیا، تو کیا وجہ بتائی جا رہی ہے اچانک خرابی کی؟ پائلٹ کے کنٹرول کھو دینے کی وجہ ہو سکتی ہے؟ ابھی تک کیا کہا جا رہا ہے؟ ابھی تک تو ایسی اطلاع سامنے نہیں آئی، لیکن اطلاعات جو سامنے آئی ہیں کہ وہ طیارے میں اچانک خرابی پیدا ہوئی ہے، جس پر ایریا کنٹرول کراچی FIR کہلاتا ہے، فلائٹ انفارمیشن ریجن جسے کہتے ہیں، کہ رابطہ کیا کپتان نے، لیکن اس کے بعد جو ATC نے اس کو رہنمائی فراہم کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن کچھ ہی دیر بعد اچانک سے رابطہ منقطع ہو گیا تھا۔ لیکن جب بھی ایسی کال ہوتی ہے، ایمرجنسی ہوتی ہے، بہت زیادہ جہاز خراب ہوتا ہے، تو میڈے کی کال دی جاتی ہے کپتان کی جانب سے، لیکن ابھی اس قسم کی اطلاعات نہیں ہے، کہ صرف اتنا بتایا گیا تھا کہ جہاز میں فنی خرابی پیدا ہوئی، اس کی رہنمائی کی جائے، جس پر فوری طور پر ٹریفک کنٹرولر رہنمائی کر رہے تھے۔ اس کو سن بتا رہے تھے کہ کتنی فٹ بلندی پہ اس کو رہنا چاہیے، جہاز کو کتنی کرنا ہے، لیکن وہ بعد میں ریڈار سے جہاز اچانک غائب ہوا، پھر بعد میں یہ اطلاع موصول ہوئی کہ طیارہ گر گیا ہے سمندری حدود میں۔ جی صلاح الدین، ساتھ ہی رہے گا، لاپتہ ہونے والا طیارہ پائلٹ رضوان ادریس اور فیصل جتوئی اڑا رہے تھے۔ لاپتہ ہونے والا طیارہ پائلٹ رضوان ادریس اور فیصل جتوئی اڑا رہے تھے۔ شارجہ سے کراچی آنے والے نجی طیارے سے رابطہ منقطع ہوا۔ کارگو طیارہ تھا یہ، اور اس طیارے کا کراچی سے تقریباً 155 ناٹیکل میل مغرب میں رابطہ منقطع ہوا۔ سمندر میں اس وقت سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن شروع کر دیا گیا ہے، اور اس لاپتہ کارگو طیارے میں عملے کے 5 افراد سوار تھے۔ K2 ایئر ویز کا یہ بوئنگ 737 کارگو طیارہ ہے، جس میں نیویگیشنل سسٹم میں خرابی ہوئی، جبکہ کراچی ایریا کنٹرول سینٹر نے طیارے کو فوری رہنمائی بھی فراہم کی، لیکن چند منٹ کے بعد طیارہ تیزی سے نیچے آنا شروع ہوا، اور اس طیارے نے اچانک سمت تبدیل کی اور پھر رابطہ منقطع ہو گیا۔ اس واقعے کے بعد ریسکیو کوارڈینیشن سینٹر فعال کر دیا گیا ہے، اور سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن اس وقت جاری ہے۔ صلاح الدین، یہ بتائیے گا، جیسے یہ بتایا جا رہا ہے کہ طیارے نے اچانک تیزی سے اڑان نیچے کی طرف آنا شروع ہوئی، اس کے بعد یہ لاپتہ ہو گیا، تو کیا اس کے بلیک باکس کے سگنلز کو ٹریس کرنے کی کوشش کی گئی؟ کچھ بتایا جا رہا ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں، بلیک باکس کے سگنل ٹریس نہیں ہوتے۔ بلیک باکس جب ملتا ہے تو اس کی جب انویسٹیگیشن ہوتی ہے، وہ اس کی انویسٹیگیشن کرتی ہے، اس پہ وجوہات سامنے آتی ہیں۔ بلیک باکس اوپن ہونے کے بعد اس سے پہلے کہنا قابل وقت ہوگا، لیکن اس سلسلے میں جو ہے جب تک چیزیں برآمد نہیں ہو جاتی، ریسکیو کا عمل مکمل نہیں ہو جاتا، بلیک باکس ملنے کے بعد یہ تمام عوامل سامنے آئیں گے کہ آیا طیارے میں کیا خرابی پیدا ہوئی تھی، کہ انجن نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا، یا ایک دم سے دونوں انجن شٹ ڈاؤن ہو گئے تھے، تو یہ بھی کہنا قابل وقت ہوگا، لیکن یہ اطلاعات موصول ہوئی تھی کہ طیارے میں فنی خرابی پیدا ہوئی، فنی خرابی کے باعث یہ حادثہ پیش آیا۔ یعنی کہ فنی خرابی کے باعث حادثہ پیش آیا، کوئی موسمی خرابی نہیں تھی، کیونکہ جس وقت رابطہ منقطع ہوا وہاں سمندر کے علاقے میں موسم کی صورتحال معمول پر تھی۔ جی بالکل، ابھی تک تو یہی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں، لیکن جب اس کی انویسٹیگیشن بہت بیٹھتا ہے، جو اس کی انویسٹیگیشن ہوگی، تمام چیزوں پہلوؤں کا جائزہ لیا جائے گا، اس کے بعد چیزیں سامنے آئیں گی، لیکن ابتدائی جو چیزیں سامنے آئی اس میں یہی آیا ہے کہ طیارے میں اچانک فنی خرابی پیدا ہے۔ چونکہ جب بھی یہ طیارہ اڑتا ہے، سب سے پہلے اس کے انجینئر اس کو چیک کرتے ہیں، کلیئرنس ملنے کے بعد یہ اڑان بھرتا ہے، اور کارگو طیارے کی خاص طور پہ جانچ کی جاتی ہے، چونکہ کئی ٹن وزنی سامان لے کے یہ وہاں سے روانہ ہوتا ہے۔ تو صلاح الدین، جب کارگو طیارے کی جانچ کی گئی تو مینٹیننس میں کوئی خرابی تو سامنے نہیں آئی، کیا بتایا جا رہا ہے اس سے متعلق؟ دیکھیں، اس وقت تو طیارے میں کوئی خرابی نہیں تھی۔ طیارے کی جب جانچ مکمل ہوتی ہے تو وہاں کلیئرنس کا سرٹیفکیٹ ملتا ہے، اڑان بھرنے کی اجازت دی جاتی ہے، تو یہ اڑان بھرنے کے بعد اچانک اس پہ خرابی پیدا ہوئی تھی کارگو طیارے میں، اور جس پہ فوری طور پر کپتان نے کنٹرول ٹاور سے رابطہ کیا تھا، تو لیکن اس کے بعد کپتان کو رہنمائی فراہم کی گئی تھی، اس سے اچانک سے پھر رابطہ منقطع ہو گیا تھا کپتان اور ٹریفک کنٹرولر کے درمیان۔ اور صلاح الدین، کیونکہ یہ کارگو کا طیارہ تھا تو K2 ایئر ویز کے اس طیارے میں شارجہ سے کراچی کے لیے کیا سامان لایا جا رہا تھا؟ سامان کی نوعیت کیا تھی؟ اس حوالے سے کچھ معلوم ہو سکا؟ کوئی خطرناک آتش گیر مواد تو نہیں تھا اس میں؟ چیزیں سامنے نہیں آئی ہیں، جب اس کی تحقیقات ہوں گی، کارگو لسٹ سامنے آئے گی کہ کیا سامان تھا۔ عموماً اس میں مختلف قسم کی نوعیت کے سامان ہوتے ہیں جو کارگو
बुक कराए जाते हैं। तो ये क्योंकि वहाँ शारजाह में इन चीज़ों का बहुत सिक्योरिटी क्लियरेंस होती है। सिक्योरिटी क्लियरेंस होने के बाद जो है जहाज़ में सामान लोड होता है और चेकिंग होने के बाद ये नहीं अभी कहा जा सकता, क्योंकि आतिशगीर मामलात में नहीं हो सकता, लेकिन क्या सामान था इसमें, ये तो जब इसकी तहकीकात होंगी तो चीज़ें सामने आएंगी। और सलाउद्दीन, जैसे कि पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि समंदर में सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया गया है, तो फिर क्या आसपास माहीगीरों से कुछ मालूम हो सका? कोई धमाके की आवाज़ सुनी गई हो, कुछ गिरने की आवाज़ आई हो समंदर में? नहीं, अभी तक तो ऐसे कोई शवायद माहीगीरों की जानिब से कोई ऐसी चीज़ सामने नहीं आई है, क्योंकि ज़ाहिर है रात का वक्त था और इस वक्त अभी रेस्क्यू का टीमें जारी हैं, वो रेस्क्यू की जा रही हैं, मैरीटाइम एजेंसी भी और दीगर इदारे भी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी रखे हुए हैं। तो सलाउद्दीन, क्या कहा जा रहा है, अब कब तक बताया जाएगा, इससे मुतालिक मज़ीद क्या इन्फॉर्मेशन मालूम हो सकेगी, और सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन से मुतालिक मज़ीद कोई अपडेट मौसूल हुई हो? देखें, अभी तक तो कोई ऐसी इतलात नहीं, लेकिन यही बताया जा रहा है एयरपोर्ट अथॉरिटी की जानिब से भी और दीगर एजेंसीज की जानिब से भी रेस्क्यू ऑपरेशन वो जारी है, उसका ऑपरेशन का अमल जारी है, ऑपरेशन किया जा रहा है। जैसी चीज़ें इतलात आती हैं तो फौरी तौर पर वो सामने आ जाएंगी। और सलाउद्दीन, पायलट और को पायलट के हवाले से तो उनके नाम मौसूल हो गए हैं, जो दीगर अमला था उससे मुतालिक कुछ मालूम हो सका? उनके मुतालिक भी अभी चीज़ें इस पर पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी एक फहरिस्त जारी करने वाली है। तो जब हमारी बात हुई इनके तर्जुमान से, तो उस चीज़ों पे जो डायरेक्टर फ्लाइट ऑपरेशन है, जो पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी के तर्जुमान है, उनका भी यही कहना था कि इनके डेटा इकट्ठा किया जा रहा है। सलाउद्दीन साथ ही रहेगा। शारजाह से कराची आने वाले निजी कार्गो तैयारे से राब्ता मुनक़ता हुआ और समंदर में इस वक्त सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। लापता कार्गो तैयारे में अमले के 5 अफराद सवार थे। K2 एयरवेज का बोइंग 737 कार्गो तैयारा है, जिसमें नेविगेशनल सिस्टम में ख़राबी हुई और कराची एरिया कंट्रोल सेंटर ने तैयारे को फौरी रहनुमाई फराहम की। चंद मिनट बाद तैयारा तेज़ी से नीचे आना शुरू हुआ। तैयारे ने अचानक सिम तब्दील की और फिर राब्ता मुनक़ता हो गया। इस वाक़े के बाद रेस्क्यू कोऑर्डिनेशन सेंटर फाल कर दिया गया है और तैयारे की तलाश इस वक्त जारी है। समंदर में सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया गया है। लापता होने वाला कार्गो तैयारा पायलट रिजवान इदरीस और फैसल जतोई उड़ा रहे थे और अमले के दीगर अफराद के हवाले से भी मालूमात इकट्ठी की जा रही हैं। K2 एयरवेज का बोइंग 737 कार्गो तैयारा है, जिसमें नेविगेशनल सिस्टम में ख़राबी हुई और कराची एरिया कंट्रोल सेंटर ने तैयारे को फौरी रहनुमाई भी फराहम की, लेकिन चंद मिनट के बाद ही तैयारा तेज़ी से नीचे आना शुरू हुआ और इस तैयारे ने अचानक सिम तब्दील की और फिर राब्ता मुनक़ता हो गया। इस वाक़े के बाद रेस्क्यू कोऑर्डिनेशन सेंटर फाल कर दिया गया है। शारजाह से कराची आने वाले निजी कार्गो तैयारे से राब्ता मुनक़ता हुआ और इस तैयारे का कराची से तकरीबन 155 नॉटिकल मील मगरिब में राब्ता मुनक़ता हुआ। समंदर में सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है, जबकि लापता कार्गो तैयारे में अमले के 5 अफराद सवार थे और इस लापता होने वाले तैयारे को पायलट रिजवान इदरीस और फैसल जतोई उड़ा रहे थे। कार्गो तैयारा था, अभी ये मालूम नहीं हो सका कि किस नौयत का सामान लेकर ये शारजाह से कराची आ रहा था। ये है K2 एयरवेज का बोइंग 737 कार्गो तैयारा, जिसमें नेविगेशनल सिस्टम में ख़राबी पैदा हुई और कराची एरिया कंट्रोल सेंटर ने इस तैयारे को फौरी रहनुमाई भी फराहम की, लेकिन चंद मिनट के बाद ये तैयारा तेज़ी से नीचे आना शुरू हुआ। इस तैयारे ने अचानक सिम तब्दील की और फिर इससे राब्ता मुनक़ता हो गया। इस तैयारे की तलाश की जा रही है। समंदर में इस वक्त सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है। तैयारे का कराची से तकरीबन 155 नॉटिकल मील मगरिब में राब्ता मुनक़ता हुआ। शारजाह से कराची आने वाले निजी कार्गो तैयारे से राब्ता मुनक़ता हो गया है और इस लापता कार्गो तैयारे में अमले के 5 अफराद सवार थे, जबकि लापता होने वाले तैयारे को पायलट रिजवान इदरीस और फैसल जतोई उड़ा रहे थे। K2 एयरवेज का बोइंग 737 कार्गो तैयारा है, जिसमें नेविगेशनल सिस्टम में ख़राबी पैदा हुई और कराची एरिया कंट्रोल सेंटर ने तैयारे को फौरी रहनुमाई फराहम की, जबकि चंद मिनट बाद तैयारा तेज़ी से नीचे आना शुरू हुआ और इस तैयारे ने अचानक सिम तब्दील की और फिर राब्ता इससे मुनक़ता हो गया। तर्जुमान PA के मुताबिक इस वक्त सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन समंदर में जारी है। लापता कार्गो तैयारे में अमले के 5 अफराद सवार थे, जबकि इस लापता होने वाले तैयारे को पायलट रिजवान इदरीस और फैसल जतोई उड़ा रहे थे। इस वक्त समंदर में सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है। K2 एयरवेज का बोइंग 737 कार्गो तैयारा है, जिसमें नेविगेशनल सिस्टम में ख़राबी हुई। कराची एरिया कंट्रोल सेंटर ने तैयारे को फौरी रहनुमाई फराहम की है
और अब ये तस्दीक की जा रही है कि इस तैयारे को हादसा पेश आया है। कराची से 300 किलोमीटर के दूर इस तैयारे को हादसा पेश आया है। इससे पहले कहा जा रहा था तैयारा लापता हुआ। तैयारे का कराची से तकरीबन 155 नॉटिकल मील मगरिब में लापता मुनक़ता हुआ था और समंदर में सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन भी शुरू कर दिया गया था। इस लापता कार्गो तैयारे में अमले के 5 अफराद सवार थे। मोहम्मद सलाउद्दीन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जान लेते हैं। सलाउद्दीन, बताइएगा। देखिए, बिल्कुल ये कार्गो तैयारा था, शारजा से इसने उड़ान भरी थी। इसमें 5 जो कार्गो कैप्टन समेत थे, कैप्टन जतोई तैयारे को ऑपरेट कर रहे थे ज़राए के मुताबिक। लेकिन ज़राए का ये कहना है कि ओड़मारा के करीब ये हादसे का शिकार हुआ है। लेकिन अभी कहना कबल सख्त हो, लेकिन तमाम सिक्योरिटी एजेंसियां और उसके ऊपर जो मेरीटाइम एजेंसी है और दीगर रेस्क्यू इदारे इस पर रेस्क्यू का अमल जारी किए हुए, लेकिन अभी तक कहीं इसका अभी तक चीज़ें सामने नहीं आई है। लेकिन ज़राए का कहना है कि तैयारा हादसे का शिकार हुआ है। तनोमन ये तैयारा जो था उड़ान भरी थी इसने शारजा से कराची के लिए, लेकिन कराची बदकिस्मत तैयारा कराची नहीं पहुंच सका था। इस तरीके से अभी तमाम इसकी इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी की जानिब से भी, सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से भी इसकी सारी चीज़ें डेटा इकट्ठा किया जा रहा है। तर्जुमान सिविल एविएशन पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी से मेरी अभी बात हुई थी, उनका यही कहना था कि अभी तक इब्तिदाई मालूमात यही सामने आई हैं और जैसे ही इस पे हम चीज़ें इन्वेस्टिगेट भी कर रहे हैं और तैयारे में क्या खराबी पैदा हुई थी, किस तरह से हादसे का शिकार हुआ, इंजन शट डाउन हुए थे या इंजन में खराबी पैदा हुई थी, तो वो उसकी अभी तहकीकात जारी है। और सलाउद्दीन, मालूम हो सका तैयारे ने कोई मेडे कॉल की थी इससे पहले? अब देखें, एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ज़राए के मुताबिक ऐसी कॉल मौसूल नहीं हुई थी मेडे की, लेकिन उसका रिकॉर्ड डेटा जो कम्युनिकेशन हुई है रडार के थ्रू, एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के थ्रू, उसको भी इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है। लेकिन कप्तान ने ये राब्ता किया जब समुंदरी हुदूद पे था, कराची की तरफ आ रहा था, तो एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ने तैयारी की रहनुमाई करने की कोशिश की, उसकी रहनुमाई कर रहे थे। लेकिन कुछ ही देर बाद अचानक से रास्ता मुनक़ता हो गया और जहाज भी रडार से गायब हो गया था। तो ज़राए का यही कहना है कि तैयारा जो है वो समंदर में गिरकर हादसे का शिकार हुआ है। लेकिन अभी सिविल पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी इसकी तस्दीक नहीं कर रही। वो यही कह रही कि हमारे पास यही इत्तलात मौसूल हुई हैं कि तैयारा रडार से गायब हो और गया है। सलाउद्दीन, K2 एयरवेज की जानिब से कोई इससे मुतालिक इत्तलात सामने आई अभी तक? देखिए, उनसे राब्ता करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अभी तक उनके कोई स्पोर्ट्स पर्सन ने कोई इस किस्म का वो नहीं दिया। लेकिन पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी ने इस वाक़े की तस्दीक की है। उन्होंने यही कहा कि हाँ, ये तैयारा आ रहा था, कार्गो तैयारा था, तो इस तरह से ये हादसे का शिकार हुआ है और कराची की तरफ इसने लैंड करना था, कार्गो सामान लेकर ये कराची आ रहा था। जी। और इब्तिदाई तौर पे क्या कहा जा रहा है, हादसे की वजह क्या हो सकती है सलाउद्दीन? कि अभी हादसे की वजूहात सामने नहीं आ सकती, तो इसलिए कि जब तक ब्लैक बॉक्स नहीं मिल जाता, जब तक चीज़ें बरामद नहीं हो जाती, अगर समंदर में भी गिरा है जहाज, तो जब तक इसकी चीज़ें नहीं सामने आ जाती, ब्लैक बॉक्स मिलने के बाद ही जब इसकी इन्वेस्टिगेशन होगी तो उस वक्त ये मालूम हो सकेगा असल वजूहात क्या हुई थी, हादसे में क्या टेक्निकल खराबी हुई थी। लेकिन इब्तिदाई तौर पर यही चीज़ें सामने आ रही हैं कि इंजन में खराबी पैदा हुई थी, कि इंजन में शट डाउन हुए थे। लेकिन ये जब तक तहकीकात कंप्लीट नहीं हो जाती, तहकीकात जब तक सामने आएंगी, ब्लैक बॉक्स आएगा, तो उसी वक्त चीज़ें सामने। लेकिन ज़राए यही बता रहे हैं कि इंजन में खराबी पैदा हुई थी तैयारे के। तो सलाउद्दीन, प्री फ्लाइट इंस्पेक्शन भी होती है। आपने पहले भी बताया था कि जब जाहिर है कार्गो तैयारा है, जब रवाना होता है उससे पहले इंस्पेक्शन की जाती है, तो उस वक्त कोई तकनीकी खराबी रिपोर्ट नहीं हुई थी? शारजा एयरपोर्ट पे जो वहाँ के इंजीनियर्स ने जहाज को चेक किया था, तो जहाज उड़ान के काबिल था। हमेशा जब तक जहाज बिल्कुल भी कप्तान उसकी क्लियरेंस देता है और जब इंजीनियर चेक करते हैं, इंजीनियर्स के चेक करने के बाद कप्तान उसको फाइनल चेक करके उसको क्लियरेंस उड़ान भरने का कहता है कि जी ठीक है, जहाज ओके। इंजीनियर्स की रिपोर्ट को देखते हुए जहाज जो है वो उड़ान के लिए तैयार होता है। कप्तान लेकिन ज़राए के मुताबिक यही था, जब शारजा एयरपोर्ट से जहाज को जांच की गई, चेक किया गया, तो इंजीनियर की जानिब से जहाज बिल्कुल उड़ान के काबिल था। जब वहाँ से उड़ा है, उड़ान के बढ़ने में जब समंदरी हदूद पे पहुंचा, तो तैयारे ना अचानक
فنی خرابی پیدا ہوئی اور اس میں فوری طور پر ایئر ٹریفک کنٹرولر جو کراچی ریجن لگتا ہے FIR یہ کہلاتا ہے، فلائٹ انفارمیشن ریجن کے تحت جو کراچی ایئر ٹریفک کنٹرولر تھے ان سے رابطہ ہوا تو انہوں نے جہاز کی رہنمائی کرنے کی کوشش کی، اس کو گائیڈ لائن دی، لیکن اچانک سے رابطہ منقطع ہو گیا تھا کپتان سے۔ اس کے بعد جو ہے وہ بالکل ہی طیارہ ریڈار سے غائب ہوا۔ اور صلاح الدین، رابطہ منقطع ہوا، کیا اس سے پہلے میڈے کی کال دی گئی کیپٹن کی جانب سے؟ اب دیکھیں یہ چیز ابھی سامنے نہیں آئی، لیکن عموماً اگر جہاز میں خطرناک حد تک صورتحال پیدا ہو جاتی ہے، جہاز کپتان کے کنٹرول سے باہر ہوتا ہے تو وہ میڈے کی کال یقیناً دیتا ہے، چونکہ SOP یہی ہے کہ کپتان فوری طور پر میڈے کی کال دینے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جہاز جو ہے وہ انڈر کنٹرول، جو کنٹرول سے باہر ہو گیا، اس میں بہت زیادہ فنی خرابی پیدا ہو گئی، اس کو سنبھل نہیں رہا، تو اس لیے میڈے کی کال دی جاتی ہے۔ تو ایک ٹریفک کنٹرولر رہنمائی فرماتے، لیکن ٹریفک کنٹرولر کے ذرائع کے مطابق اس کو کافی حد تک رہنمائی فراہم کی گئی تھی، لیکن اس کے بعد سے اچانک ریڈیو کمیونیکیشن جو ہے وہ ایک دم غائب ہو گیا، طیارہ بھی ریڈار کہ اس سے غائب ہو گیا تھا۔ تو یہ اس طرح سے یہ حادثے کا شکار ہوا ہے، لیکن ابھی کچھ سامنے نہیں آ رہا کہ سمندر میں گرا ہے، چونکہ سمندر کے اوپر نہیں تھا تو ذرائع یہی کہتے ہیں کہ جہاز سمندر میں ہی گرا ہے، لیکن حتمی طور پر پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کی جانب سے اس کی تصدیق نہیں کی گئی۔ ترجمان کا یہی کہنا تھا کہ جو ابتدائی معلومات آئی ہیں وہ انہوں نے بتائی ہیں، لیکن چیزیں ہم ذرائع سے بھی لگے ہوئے چیزوں کہ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی بھی اس بات کی وہ کرے کہ مطلب اس میں کتنے ٹن سامان تھا، تو وہ اس کی تحقیقات کر رہے ہیں، وہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ کہیں اوور لوڈ تو جہاز نہیں تھا، کہ جو انڈر کنٹرول ہوا جہاز اس چیز کی بھی تحقیقات کی جائیں گی کہ آیا جو کارگو کا سامان تھا اس پہ کتنا لوڈ کیا گیا تھا۔ اور صلاح الدین، عملے کے دیگر ارکان سے متعلق معلوم ہو سکا، ان کے نام سامنے آ سکے؟ اور دیکھیں ابھی تک کیپٹن اور وائس کیپٹن کا نام سامنے آیا ہے، عملے کا نام ابھی تک کوشش کریں کہ ہم اس کی فہرست حاصل کر لیں، کیونکہ اس وقت ایمرجنسی رسپانس سینٹر فعال ہو چکا ہے، تو اس پہ ابھی ان کے نام بھی ہم فوری طور پر ہم کوشش کریں گے کہ ان کے نام بھی اپنے ناظرین تک پہنچا دیے جائیں۔ اور صلاح الدین، اب پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کی جانب سے کیا بتایا جا رہا ہے؟ حادثے کا شکار ہوا یہ طیارہ کنفرم کر دیا گیا ہے ان کی جانب سے، مزید کیا معلومات سامنے آئی؟ دیکھیں ابھی تک جو ابتدائی معلومات کے مطابق پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی نے جو معلومات فراہم کی گئی ہیں وہ تو یہی بتایا ہے کہ طیارے میں فنی خرابی پیدا ہوئی تھی اور اس وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا۔ صلاح الدین ساتھی رہے گا۔ شارجہ سے کراچی آنے والے نجی کارگو طیارے سے رابطہ منقطع ہوا، جبکہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ حادثے کا شکار کارگو طیارہ کراچی سے 300 کلومیٹر دور سمندر میں گرا ہے اور حادثے کا شکار ہوا ہے۔ حادثے کا شکار طیارے کی تلاش کے لیے اب سمندر میں سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن شروع کر دیا گیا ہے۔ حادثے کا شکار طیارہ پائلٹ رضوان ادریس اور فیصل جتوئی اڑا رہے تھے۔ طیارے کا کراچی سے تقریباً 155 ناٹیکل میل مغرب میں رابطہ منقطع ہوا اور حادثے کا شکار کارگو طیارے میں عملے کے 5 افراد سوار تھے۔ K2 ایئر ویز کا یہ بوئنگ 737 کارگو طیارہ ہے جس میں نیویگیشنل سسٹم میں خرابی ہوئی۔ کراچی ایریا کنٹرول سینٹر نے طیارے کو فوری رہنمائی فراہم کی، جبکہ چند منٹ کے بعد ہی یہ طیارہ تیزی سے نیچے آنا شروع ہوا اور طیارے نے اچانک سمت تبدیل کی اور پھر رابطہ منقطع ہو گیا۔ واقعے کے بعد ریسکیو کوارڈینیشن سینٹر فعال کر دیا گیا۔ حادثے کا شکار طیارہ پاکستانی وقت کے مطابق 9:21 پر ریڈار سے غائب ہوا تھا۔ شارجہ سے کراچی آنے والے نجی کارگو طیارے کو حادثہ ہوا۔ حادثے کا شکار کارگو طیارہ کراچی سے 300 کلومیٹر دور سمندر میں گرا اور حادثے کا شکار طیارے کی تلاش کے لیے سمندر میں ریسکیو اینڈ سرچ آپریشن اس وقت جاری ہے، جبکہ اس حادثے کے شکار طیارے کے پائلٹ تھے رضوان ادریس اور فیصل جتوئی، جبکہ یہ طیارہ کراچی سے تقریباً 155 ناٹیکل میل مغرب میں رابطہ اس سے منقطع ہوا اور حادثے کا شکار کارگو طیارے میں عملے کے 5 افراد سوار تھے۔ ابتدائی طور پہ کہا جا رہا ہے کہ پائلٹ کی جانب سے کوئی میڈے کال نہیں دی گئی تھی، لیکن مزید معلومات بھی سامنے آتی رہیں گی۔ K2 ایئر ویز کا بوئنگ 737 کارگو طیارہ ہے جس میں نیویگیشن سسٹم میں خرابی ہوئی۔ کراچی ایریا کنٹرول سینٹر نے طیارے کو فوری رہنمائی بھی فراہم کی اور چند منٹ کے بعد طیارہ تیزی سے نیچے آنا شروع ہوا۔ اس طیارے نے اچانک سمت تبدیل کی اور پھر رابطہ منقطع ہو گیا۔ کارگو طیارہ تھا جو کہ شارجہ سے کراچی سامان لے کر آ رہا تھا۔ ابھی اس سے متعلق بھی مزید معلومات سامنے آئیں گی اور یہ کہا جا رہا تھا کہ فلائٹ سے پہلے بھی اس کو چیک کیا گیا تھا، لیکن کوئی بھی کسی بھی قسم کی ٹیکنیکل خرابی نہیں رپورٹ کی گئی تھی۔